प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर फैज़ान गौसे आज़म सब्सक्राइब करें। ये बड़ी अच्छी। और जहां सास ने कह दिया बेटा हाथ पांव चलाती रहे, काम करती रहे, तो बस इसकी सास तो डायन मिल गई है, डायन। ये जुमले बोले जाते हैं, शौहर का चाय चोरी करके लाए, डकैती करके लाए, किसी का गला घोट के लाए, जमीन बेच के लाए, पहले ही ले जाके वहां ऑपरेशन करा देता है। तुम इसकी जिंदगी नहीं जानते हो क्या जिंदगी बर्बाद हो रही है। ये सिर्फ तुम्हारे फैशन ने, तुम्हारे बड़ेपन ने, वो जमाना पुराना वाला, वही जमाना अच्छा था, वही जमाना बढ़िया था, वही जमाना ओरिजिनल जमाना है। आज हम बर्बाद हो रहे। आज 15 10 साल के बच्चे देख लियो, कल को घूरे पे पड़े मिलेंगे, घूरे पे मोबाइल हाथ में होगा और बस शेख चिल्ली देख रहे हैं, मोबाइल हाथ में होगा, 2-4 फिल्में देख रहे हैं। ये बच्चा घूरे पे लेटने के लायक। अरे छोटे से बच्चे दादा से मोबाइल नहीं चलता, इससे चल गया। मैं तुमसे पूछता हूं, एक कुरान है, तुम्हारे बच्चे से पूछ लो, बोल कितनी सूरतें हैं कुरान में, बता कितने रुकू हैं, बता कितने हुरूफ हैं, बता कितने जबर हैं, बता कितनी जेर हैं, बता कितनी मंजिलें हैं, बता। बोल अलिफ कितने हैं, बा कितने हैं, ता कितने हैं, सा कितने हैं। चल छोड़, कलमा सुना दे, कलमा याद नहीं, चल छोड़, पाक होने का तरीका बता दे, ये भी पता नहीं, चल छोड़, नमाज सुना दे, नमाज भी याद नहीं। जो बच्चा मोबाइल चला सकता है, मोबाइल में सारी चीजें देख सकता, इसी उंगली से, क्या वो बच्चा कुरान नहीं पढ़ सकता था? ये कमी माँ बाप की है। ऐ लोगों, अपने बच्चों के हाथों से मोबाइल ले लो, इनके सीनों में कुरान होना चाहिए, इनके सीनों में सिपारे होना चाहिए। ये बच्चा तुम्हारा मोबाइल ना चले, अगर घर से आवाज दो, ओ हाफिज साहब निकल के आ, तो हर घर के दरवाजे से 1-1 2 बच्चे हाफिज कुरान निकल के आना चाहिए। मगर कहां है? मैंने कहा था ना, बहरे गूंगे सब बन गए, लड़के तो लड़के यार इतने गंदे कपड़े, कोई टोकने वाला ही नहीं रहा, आज कोई बोलने वाला ही नहीं रहा। ना मां कह रही है, ना बाप कह रहा है, ना भाई कह रहा है, जिसकी समझ में आ रही कर लो। अरे कौन सुधारेगा बोलो? बस मैं खत्म करने जा रहा हूं, वक्त हो गया, लेकिन मेरी तरफ तवज्जो दो प्यारो, 2-4 बातें और सुन लो। अल्लाह बरकतें फरमाए, आलिम रब्बानी बनाए। अच्छा माशाअल्लाह, 2-4 बातें और हल्की फुल्की बता दूं। अपने दिल से गंदगी निकाल लो, कीना, हसद, बगावत खत्म कर दो। इतना बताओ, क्या कोई ऐसा है जिसका भाई मरा हुआ लेटा हो और वो नोच नोच के उसके गोश्त को खाए? कोई है ऐसा जो खा सकता है? मर सकता है, अपनी जान दे सकता है, मगर वो अपने मरे हुए भाई का गोश्त नहीं खा सकता। मैं कहूं तो मेरी बात गलत हो सकती है, लेकिन अल्लाह का कलाम फरमान कुरान पाक, अल्लाह फरमाता वला यग़तब बअदुकुम बादा अयुहिब्बु अहदुकुम अन यअकुला लहम अखीहि मैतन फकरिहतुमू। अगर कोई आपस में एक दूसरे की गीबत करता है, गीबत कहते किसको है? अगर मेरे अंदर कोई बुराई है, उसी बुराई को मेरी पीठ पीछे, मेरी गैर मौजूदगी में गायबाना तौर पे मैं हूं, मैं वहां से गायब हूं, मेरी गैर मौजूदगी में मेरी उन कमियों को बयान करना, इस चीज का नाम है गीबत। और मेरे अंदर कोई वो बुराई नहीं है और फिर गड़ के बयान करना, ये गीबत नहीं, यह है तोहमत। अल्लाह फरमाता है आपस में एक दूसरे की गीबत मत करो। अगर कोई गीबत करता है तो ऐसा है जैसे मरे हुए भाई का गोश्त खाना। आज के बाद जबान की हिफाजत करना,
کوئی غیبت تو نہیں کرے گا؟ بولو توبہ کرو، وہ غیبت تو نہیں کرو گے؟ ہاتھ اٹھاؤ سب لوگ، ہاتھ اٹھاؤ، چلو ہاتھ اٹھاؤ اچھے کام کے لیے. بولو آج کے بعد ہم کسی کی غیبت نہیں کریں گے. اللہ معاف فرمائے رکھ لو. دوسری ایک حدیث سناؤں. جو لوگ سود کھاتے ہیں، کیا سود، مجھے یہاں کا پتہ نہیں، اکثر گاؤں میں کمیٹیاں چلتی ہیں. کیا چلتی ہیں؟ کمیٹی بولتے ہیں، کیا بولتے ہیں؟ کمیٹیاں چلتی ہیں. کمیٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے 10-20 لوگ اکٹھے ہوئے، 10-20 لوگ اکٹھے کر لیے، 1 لاکھ ہو گئے. اب اگر اس مہینے میں انہیں ضرورت اگر یہ اٹھائیں گے تو 90,000 روپے لیں گے یہ، اور 10,000 جو ہے آپس میں بانٹ لیں. یہ ناجائز و حرام. سمجھ میں آ گئی؟ یہ ناجائز و حرام. ہاں اگر ایسے 10-20 لوگ اکٹھے ہوئے اور اکٹھا فنڈ ہو گیا 2 لاکھ یا 3 لاکھ، اب اگر انہیں کوئی کاروبار کرنا، بغیر لیے دیے وہ 2 لاکھ روپے جو ہے ان کو دے دیں اور یہ کاروبار سے اس میں بھرتی کرتے رہیں، دیتے رہیں، زیادہ اور کم نہیں، اتنے ہی. پھر اکٹھے ہو جائیں، دوسرے کا کام چلاؤ، اکٹھے ہو جائیں، ایسے جائز ہے. سمجھ میں آ رہی؟ لیکن کم و بیش کے لیے فائدہ نقصان سے ناجائز و حرام ہے. سود کھانے والا، ایک حدیث آخری درجے کی ان باتوں کو بتا رہا ہوں تاکہ ذہن سے ہمارے جو سوچتا نا مالدار ہو جاؤں، یہ ہو جاؤں، وہ نکل جائے. سود کا جو گناہ ہے اس گناہ کے 73 درجے ہیں. کتنے درجے؟ میری بہنیں بیٹھی ہیں، ایک بات بتاؤں، کوئی ایسا ہے جو اپنی ماں پہ غلط نظر رکھے گا؟ اس کو پوری بات سمجھ لینا تم لوگ، اتنا کہنے سے سمجھ رہا ہو نا. کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کرے، کوئی ایسا نہیں. بس اس سے آگے نہیں بولوں گا، سمجھ لینا. نبی فرماتے ہیں سود کا جو گناہ ہے اس گناہ کے 73 درجے. کتنے بولو؟ اور ایک حدیث میں 70 ہیں، دونوں حدیث ہیں. تو نبی فرماتے ان 73 یا 70 درجے کیا ہوئے؟ یہ درجہ پھر اور بڑا اور بڑا اور بڑا اور بڑا اور بڑا، یہ درجے ہو گئے. ان 70 درجوں میں سب سے چھوٹا والا درجہ جو ہے، نبی فرماتے ہیں ان 70 یا 73 درجوں میں سب سے چھوٹا والا درجہ، اس کا گناہ اتنا ہے جیسے بیٹے کا ماں کے ساتھ منہ کالا کرنا. آرام سے لوگ کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، ہڑپ کر رہے ہیں. آج کے بعد کوئی رشوت یا سود لے گا دے گا؟ بولو نہیں. بولو توبہ کر لو، دلی دل میں بولو یا اللہ ہم توبہ کرتے ہیں اور آج کے بعد اس کام کو کبھی ہاتھ نہیں لگائے. دوسری بات، حشر کے میدان میں، حشر کا جب میدان ہوگا تو اس میں حساب و کتاب ہوگا. سب سے پہلے جس چیز کے بارے میں پوچھا جائے گا اس چیز کا نام ہے نماز. کیا نام ہے بولو؟ سب سے پہلے نماز کا حساب و کتاب ہوگا. کس کا بولو؟ نماز کا حساب و کتاب ہوگا. پیارو 5 وقت کی نماز ادا کرو. کتنے وقت کی؟ 5 وقت کی نماز ادا کرو. دوسری چیز یہ ہے، ہمارے لڑکے قبرستان میں کرکٹ کھیلتے ہیں، عیدگاہ میں جوا کھیلتے ہیں. اس گاؤں کا مجھے پتہ نہیں، کچھ گاؤں میں ایسا ہے، اگر ایسا ہو. اور اتنے گر گئے ہم نے قبرستان پہ، قبروں پہ گھر بھی بنا لیے. ان تمام چیزوں سے بچوں کو روکو، اپنے گھر کو، اپنی بستی کو آباد کرو. اب آخری بات، تمہاری جو زمین ہے اس میں جو اناج پیدا ہوتا ہے، اس پیدا ہونے والے اناج میں اللہ نے دوسروں کا حق بھی رکھا ہے. اس کی زکوٰۃ ہے، اس زکوٰۃ کا نام عشر ہے. اگر تمہارے 20 کلو گیہوں ہوئے، اس میں سے 1 کلو گیہوں جو ہے وہ غریبوں کا حق ہے. 20 کونٹل ہوئے تو 1 کونٹل. اسی طریقے سے آپ حساب و کتاب لگا لینا، جس کا جتنا ہو. اب سنو،
زیادہ تر لوگ جو بیمار ہوتے ہیں وہ کیوں ہوتے ہیں؟ جو لوگ جن کی زمین ہے اس کا عشر نہیں نکالتے ہیں، وہ دوسروں کا مال کھاتے ہیں، کھاتے